अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़। मैं हूं ज़हीर अहमद। नाज़रीन, कल इमरान खान साहब जो इलेक्शन लड़ रहे हैं, 8 सीटों पर टोटल इलेक्शन है। NA की जो सीटें हैं 9 सीटें हैं। उसका इम्पैक्ट क्या आएगा, उसके ऊपर क्या बातें हो रही हैं, नजम सेठी साहब ने उसके ऊपर क्या कहा है, इसके ऊपर बात करते हैं। और फिर बाद में जो अमरीकी सदर ने इल्ज़ाम लगाया है उसके ऊपर थोड़ी सी बात करते हैं कि क्या बातें हो रही हैं उसके ऊपर और किसके ऊपर इल्ज़ाम धरने की कोशिश की जा रही है। शुरू करते हैं ज़िमनी इलेक्शन से। नजम सेठी साहब कल कह रहे थे कि इमरान खान साहब अगर इस सारी सीटों पे जीत जाते हैं तो ज़ाहिर है वो अपने फ़ायदा उनको फिर भी नहीं होगा, लेकिन अपनी वो पॉपुलैरिटी जो है उसको बताने में कामयाब हो जाएंगे कि मैं ये कर सकता हूँ, मैं वो कर सकता हूँ। लेकिन अगर वो 1-2 सीटों में भी अपसेट हो जाता है तो उनके लिए नुकसान ही नुकसान है कि उनकी पॉपुलैरिटी, वैसे तो कहते हैं इन्हीं की छोटी सीटें हैं, इन्हीं अपनी छोटी सीटों को अगर जीत जाएंगे तो ये कौन सा कमाल करेंगे। तो उसके ऊपर बात की जा रही है कि अगर ये हार जाते हैं तो फिर बहुत ज़्यादा नुकसान है, अगर जीत जाते हैं तो हम तो पहले ही तस्लीम कर रहे हैं कि आपकी पॉपुलैरिटी है। वैसे बाय द वे सेठी साहब जिस टाइम अदम एतमाद आई थी, अदम एतमाद के बाद जिस वक्त उन्होंने जलसे किए थे, आप उस वक्त भी ये तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं थे, लेकिन चलें मान लेते हैं कि आप तस्लीम कर रहे हैं। इसके ऊपर सबसे बड़ा सवाल फिर ये है कि अगर इमरान खान साहब जीत जाते हैं, आप कह रहे हैं कि उसका कोई असर नहीं पड़ेगा, फिर सबसे बड़ा सवाल ये है कि आप ये जो PDM की हुकूमत है, ये जो इतने अरसे से अपने आप को कह रही है कि हम मईशत को भी बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं। इमरान खान साहब जो थे वो पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करने के लिए थे, तो हम पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करने की भी कोशिश कर रहे हैं। इमरान खान साहब और उनके साथियों के ऊपर जो मुकदमे इतने बन रहे हैं, जो PDM की हुकूमत ख़ासतौर पे नून लीग जो है वो एक बयानिया खड़ा करने की कोशिश कर रही है कि हम जो हैं देखें, हम डिलीवर भी करना जानते हैं और हमारे ऊपर केसेस भी गलत थे जो कि करप्शन की है जितनी भी मुल्क के अंदर वो तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने की है, उसमें इमरान खान साहब भी मुलव्वस हैं। उनको कोर्ट्स के अंदर भी लेके जाया जा रहा है, उनके खिलाफ मुकदमात भी किए जा रहे हैं, उनके ऊपर तोशाखाना भी बनाया जा रहा है, उनके ऊपर पूरा एक वज़ीर आता है, दूसरा एक जाता है, दूसरा आ जाता है, एक दूसरा जाता है, फिर पहला वाला आ जाता है, फिर तीसरे वाला आ जाता है, जितनी इत्तेहादी जमातें वो सारी आ जाती हैं। शाम को मीडिया के जो मखसूस ग्रुप हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि इस वक्त ज़्यादातर जो मीडिया है वो प्रो PDM है या प्रो PDM बयानिया ही बता रहा है। तो फिर तो ये है कि आप यानी PDM की जो हुकूमत अगर बयानिया बनाने की कोशिश कर रही है, नंबर 1, अगर इमरान खान साहब जीत जाते हैं तो फिर इसका मतलब ये है कि PDM की हुकूमत जो है वो अपना बयानिया बनाने में बिल्कुल नाकाम है। और जो एक लोगों को मैसेज ये दिया जा रहा है कि इमरान खान साहब की हुकूमत करप्ट भी थी और नाअहल भी थी, उसको आप बनाने में नाकाम हैं। और ये जितना मीडिया सारे मिल के एक ओपिनियन जो है वो क्रिएट करने की कोशिश कर रही है, बनाने की कोशिश कर रही है कि इमरान खान साहब इदारों के ख़िलाफ़ हैं, इमरान खान साहब शख्सियात के ख़िलाफ़ हैं, इमरान खान साहब ये हैं आए रोज़। और ख़ास तौर पे ये जो ऑडियो लीक्स वाला इशू है, इसका मतलब ये है कि ऑडियो लीक्स वाले इशू के ऊपर भी आप बयानिया नहीं खड़ा कर सके। उनकी जितनी ऑडियो लीक्स आई थी उसके ऊपर भी लोगों ने कान नहीं धरे। इस इलेक्शन के जीतने का सिर्फ सिंपल ये मतलब नहीं है कि आपने आपने तो पहले भी ये सीटें जीती थी, पहले 2018 की इलेक्शन थी, उनकी हाइप थी, उनकी हवा चल रही थी, जिसको आप लोग धांधली कहते थे। अब आप अलग बात है कि मान रहे हैं कि वो धांधली नहीं थी, वो तो इमरान खान साहब की अपनी सीटें थी। आप लोगों ने क्या क्या कहा कि उसमें ये अपनी सीटें थी, धांधली हुई थी, पता नहीं हाइप थी। जब वो अच्छा नंबर 1, अब आपने ये माना कि वो धांधली नहीं थी, वो क्योंकि आप कह रहे हैं कि अपनी सीटें थी, इसका मतलब वो पहले भी धांधली से जीतते नहीं थे। अच्छा, ये सवाल उठता है कि आपके अपने बयानिया के ऊपर सवाल उठता है, हुकूमत के भी और उन सहाफ़ियों के भी जो ये बयानिया खड़ा करने में मसरूफ़ थे। लेकिन आप बड़ी खूबसूरती के साथ राउंड टर्न ले के यू टर्न ले के इस तरफ आने की कोशिश करेंगे। ये तो उनकी अपनी सीटें थी। एक तो आप अपनी ही की हुई बात को निगेट कर रहे हैं, उन अपने जो बयानिया के ऊपर आप जो है वो एक मट्टी फेंक रहे हैं, उसको दफन करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो धांधली हुई थी। अच्छा, अब दूसरा आप कहते हैं कि इनकी अपनी सीटें थी, वही जीतेंगे। तो आप तो कह रहे हैं कि जो 2018 के बाद इमरान खान का जोम उतरा है, इमरान खान की हुकूमत का जो भांडा फूटा है, उनकी जो नालायकी का भांडा फूटा है, उनके जो करप्शन के केसेस सामने आए हैं, उनकी जो बातें सारी सामने आई हैं, उनकी ऑडियो लीक सामने आई हैं, तो पता नहीं वो तो उनकी दिमागी हेल्थ के ऊपर भी क्वेश्चन करते हैं और पता नहीं क्या क्या करते हैं। तो फिर वो कहाँ हैं, फिर वो कैसे जीत सकते हैं इमरान खान के? इसका मतलब है कि फिर पॉपुलैरिटी है,
حکومت کرنے کے باوجود بقول آپ کے وہ نالائق تھے، اس کے باوجود بھی پھر عوام اس چیز کے اوپر پھر بھی کان دھرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ حکومت جو ہے یہ سیٹھی صاحب اتنا آسان نہیں ہے کہ اگر عمران خان جیت جاتے ہیں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. آپ تو یہ ثابت کرنے کی کوشش کوئی مسئلہ نہیں ہے، پوچھے آپ ان سے پوچھیں جا کے جو میٹنگز چل رہی ہیں اور اس کے اوپر چل رہی ہیں کہ کس طریقے سے اگر کوئی پلان کیا جا سکتا ہے، کوئی اپسیٹ کیا جا سکتا ہے یا جو بھی ہے، تو حکومت کی تو پوری کوشش ہے. تو کہہ دیں کہ وہ تو اپنی جیتی ہوئی سیٹیں، ہم تو ٹھنڈ ماحول ہے. تو اتنا آسان نہیں ہے اس کو اس چیز کے اندر لے کے جانا کہ وہ تو اپنی جیتی ہوئی سیٹیں تھی اور یہ تھا. اور ویسے بائی دا وے بات ضمنی الیکشن کی ہو رہی ہے، اتنے منٹ کا پروگرام ہے، اس کے اوپر تجزیہ کیا جا رہا ہے، اور تجزیے کی بنیاد کیا ہے کہ نجم سیٹھی سمیت 2 صحافیوں کو بھی نہیں پتا تھا کہ عمران خان صاحب کتنی سیٹوں پہ لڑ رہے ہیں اور 16 اکتوبر کو این اے کی کتنی سیٹیں ہیں. وہ سارے ایک نے کہا جی 4، 2 پنجاب میں ہیں، 2 کے پی میں ہیں، 2 اس میں ہیں، ایک نے 6 بنا دی کراچی میں، ایک نے کہا نہیں تو 2 کے پی میں ہیں، اتنی ایک لوگ. اور پھر اندھوں میں کانا راجہ بن کے شاکر سولنگی صاحب سامنے آئے ہیں، انہوں نے کہا 7 سیٹوں پہ ہے. اور پھر وہ دونوں صحافی چپ ہو گئے. حالانکہ الیکشن جو ہے 9 سیٹوں پہ ہے اور یہ تو حالت ہے، جس میں سے 8 سیٹوں پہ عمران خان صاحب لڑ رہے ہیں این اے کی، اور 1 سیٹ کے اوپر شاہ محمود قریشی صاحب کی بیٹی الیکشن لڑ رہی ہے. جس ٹاپک کو بنیاد بنا رہے ہیں آپ کے پاس بیسک اس کی انفارمیشن نہیں ہے کہ اس کی انفارمیشن کے حوالے سے بنیادی طور پر جو سوال اٹھتے ہیں وہی آپ کے پاس نہیں ہے، اور تجزیے کرنے کے لیے جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ جو دوسرا امریکی صدر والا ہے، اس کے اوپر ہم بڑے سوال ہیں اس پہ، اس کے اوپر ہم ذرا ایک اور ویڈیو کریں گے، الگ سے کرتے ہیں. اس کو یہیں تک رکھتے ہیں، اس ضمنی الیکشن تک، کہ کل دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. عمران خان صاحب کی جو الیکشن کا بقول ان کے کہ امپائر کی اس کے باوجود میں جیتوں گا. لیکن یہاں پہ میں ایک چیز بتاؤں کہ اس دن مجھے کوئی کہہ رہا تھا کہ دیکھیں جی انہوں نے پیٹرول کی پرائسز مزید سستی کرنی ہے، اور ابھی بھی سننے میں آ رہا ہے کہ منڈے سے کریں گے ضمنی الیکشن. پیٹرول پرائس کو سستا کرنا جو ہے، ایک تو عوام کو سب کچھ نظر آ رہا ہے کہ یہ کیوں سستی کی جا رہی ہیں. اگر بلاول بھٹو صاحب وہاں سے لانگ مارچ لے کے چلے تھے تو عمران خان صاحب نے 5 روپے کم کی تھی، تو آپ نے کریڈٹ لینے کی کوشش کی تھی انہوں نے، حکومت نے، کہ اس وقت کی اپوزیشن نے، کہ ہم نے یہ سستی کروائی ہے. تو عمران خان، اور وہ اس کو اتنے کامیابی کے ساتھ لے کے نہیں چل سکے تھے، لیکن عمران خان صاحب اپنا بیانیہ اس وقت جب نواز شریف صاحب باہر بیٹھے ہوئے ہیں، جب مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ باہر ہیں، پیپلز پارٹی بالکل کیمرے سے غائب ہے، وہ بلاول بھٹو تو ایز اے وزیر خارجہ آتے ہیں، یا باقی جماعت بھی غائب ہے. تو عمران خان صاحب پچھلے جو 2.5 مہینے سے سڑکوں پہ ہیں اور اپنا بیانیہ بنا رہے ہیں، ان کی ویڈیوز چلا کے دکھا رہے ہیں. اس کی کامیابی کتنی ہے یا اس کی پذیرائی کتنی ہے، اس کی نشانی صرف یہ ہے کہ جس وقت پی ڈی ایم کوئی بیانیہ یا آڈیو لیکس یا ویڈیو لیکس لانے کی کوشش کرتی ہے تو وہ وہیں پہ دفن ہو کے رہ جاتی ہے، اس کے اوپر کوئی بھی کان دھرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. تو یہ مقابلہ اس وقت یہ ہے کہ مریم بی بی باہر بیٹھی ہوئی ہیں، ویکیوم پورا ہے، عمران خان صاحب کھل کے کھیل رہے ہیں، وہ یہاں سے ہٹ نہیں رہے. تو عمران خان صاحب اپنا جو ہے ایز کمپیئر ٹو پی ڈی ایم گورنمنٹ اپنا بیانیہ اس طریقے سے پہنچا رہے ہیں کہ اگر یہ پیٹرول کی قیمت کم بھی کرتی ہے تو میرے خیال میں اس کا کریڈٹ بھی یہ عمران خان صاحب کو ہی دینے کی بنتا ہے، ان کے لیے بنتا ہے کہ یہ ان کی اپوزیشن کے ڈر سے، الیکشن کے ڈر سے، خوف سے، فلانی وجوہات کی بنیاد پہ کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. دیکھ لیں کہ ڈالر بھی گرا ہے، روپیہ مضبوط ہوا ہے، لیکن عمران خان صاحب کے جلسوں کی پذیرائی اسی طرح ہے، مقبولیت اسی طرح ہے، کیونکہ انہوں نے جو ایک اپنی ہوا چلانی تھی. اب دیکھتے ہیں کہ اس کو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ اپنے تئیں ہر ممکن کوشش کر چکی ہے اس کو روکنے کی، لیکن ابھی تک وہ اس میں کامیاب نہیں ہوئی. دیکھتے ہیں کہ کل کا الیکشن کس کروٹ بیٹھتا ہے اور اس کے بعد کی جو سینیریو ہے وہ کیا بنے گا، کہ اس میں عمران خان صاحب سیاسی میدان میں لانگ مارچ کا اعلان کب تک کرتے ہیں اور کب عملی طور پر آتے ہیں. تحریاں انہوں نے بھرپور طریقے سے اپنی بتا دی ہیں، کنوے کر دی ہیں، خواہ وہ حلف لے کے ہو، خواہ وہ جلسے کر کے ہوں، یا خواہ وہ کل کے الیکشن کے بعد ہوگا. ابھی تک کے لیے ناظرین اتنی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.